हाल में तो रिपोर्ट हुई है, मेरे हाल में रिपोर्ट हुई है। जी जी। अच्छा और बारह इन हसन लोगों भाई, के पास, बेचारों के पास और तो हल है कोई नहीं इनके पास। जी अदील भाई। हसन भाई ये आप इनको इतने बड़े बड़े उलमा कराम का नाम बताते हैं, वल्ला इन्हें कख नहीं पता ना। इन्हें सीधा हाँ पॉइंट जी पे ऐसे ही लेके है। आए। इन्हें कहें जी है मिर्जे ने अपने 4 पेजा दे रिसर्च, जिंदगी में सिर्फ 4 पेज ही इसने शाया किए हैं, उसमें भी इसने कहा है जी कि ये ये ख्वाजा उम्मत में मैंने कुतुबुद्दीन। एहसान किया कहता है। जी जी। अब बड़ा और कहता आसान है ये किया है। रिसर्च पेपर लिख के मैंने उम्मत पे एहसान किया मैंने। जी जी। जो एहसान किया ना उसमें भी इसने गलती देखे क्या किया, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी साहब किसी को कह रहे कि पढ़ चिश्ती रसूल अल्लाह। हाँ जी। बताइए कि अब आप दो। देखें ना कि ये बंदा आज 1000 साल के बाद इस बंदे ने एक हवाला उठाया है, और जी वो हवाला उठा के इसने अपने रिसर्च पेपर में नोट किया है, जी और वो नोट करने में से गलती हो गई है। जी तो बताएं क्या जिन लोगों ने 1000 साल में ये किताबें अपने पास से लिखी हैं या जो भी उन्होंने किया है, तो जी क्या वो नहीं इसमें गलती कर सकते थे? जी जी और दूसरे नंबर पे भाई बात ये है कि क्या उन्होंने को किताब खुद लिखी है, इसका कोई हवाला आपके पास मौजूद है? अगर मौजूद है तो हमारे सामने पेश करें। हम जी तो आपके सामने हवाला पेश करते हैं कि आला हज़रत ने भी इस पे फतवा दिया हुआ है कि उन्होंने कोई किताब नहीं उन्होंने लिखी। और ख्वाजगा ने चिश्त में से किसी ने भी, ख्वाजा मुख्तारुद्दीन काकी हो गए, निज़ामुद्दीन औलिया हो गए, या अपना ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हो गए, या दीगर और भी जितने उनके खुलाफा हैं, उन्होंने कोई किताब नहीं लिखी। आगे उनके खुलफा के खुलफा जो हैं उन्होंने भी कोई किताब नहीं लिखी। जी यानी औलियाए चिश्त जितने भी गुजरे हैं ना, उनमें से किसी ने भी कोई तसनीफ नहीं की, कोई किताब नहीं लिखी, ना उन्होंने खुद कोई किताब लिखवाई है। अच्छा फिर मजे की बात ये है, ये लगता ऐसे है कि ये जो किताब है ना हश्त बहिश्त, ये जी। किताब लिखी ही उनको बदनाम करने के लिए गई है। हम्म। आप देखें कि इसी किताब के अंदर है, इसी जो 6 रसाले हैं, इन्हीं 7 रसालों के अंदर जो है ना वो चिश्ती रसूलुल्लाह और शिबली रसूलुल्लाह और अपना यार एक और बुजुर्ग हैं पता नहीं कौन से, ठीक है जी, सेम वाकया, सेम, बिल्कुल एक लफ्ज का भी फर्क नहीं है। जितना वाकया है ना कि वो हालत सकर में थे, उनके पास मुरीद होने के लिए आया, तो उन्होंने मुरीद से कहा कि तुझे मैं मुरीद कर लेता हूँ, लेकिन तू कलमा क्या पढ़ता है? फिर उसे कहा कि तू कलमा ये वाला पढ़। सेम वाकया, वर्ड टू वर्ड सेम वाकया। शिबली रसूलुल्लाह और जनाब ख्वाजा अपना चिश्ती रसूलुल्लाह और एक और बुजुर्ग है पता नहीं उनका क्या नाम है, मेरे ज़हन से निकल गया नाम, उनकी तरफ वाकया ये तो किताब के अंदर लिखा हुआ है। और फिर इसने हजरत अमीर माविया के मुतल्लिक भी इसने इल्जाम लगाया कि देखिए जी वो हजरत अमीर माविया का भी कलमा मौजूद है, माविया का रसूल अल्लाह। बाद में जब इसकी पकड़ की उलमा ने कि भाई सनद पेश कर, इस वाक्य की सनद किधर है, कहता नहीं नहीं वो तो हाफिज इब्ने कसीर ने वो वाकया लिख दिया है, तो वो तो मुजरम नहीं है, तो वो तो ऐसे नहीं है, तो वैसे नहीं है। अगर वो मुजरम नहीं है या वो उसके जिम्मेदार नहीं है और सनद भी उसकी सही नहीं है, तो फिर तूने क्यों इतने धड़े लगे सब तूने बयान किया? तूने जब तेरे अपने शागिर्दों ने तेरा टैंटवा दबाया है, तेरे अपने स्टूडेंट ने तेरा टैंटवा दबाया जब, तो फिर तूने अपना पैंतरा बदल लिया तूने अपना। यार ये बंदा किस कदर हरामी है, किस कदर ये हरामी है। अभी कैसर अहमद राजा साहब ने जो कल वीडियो जो उनकी अपलोड हुई है, मैंने वो कर दी अपने अकाउंट पे अपलोड कर दी है, वो आप जरा आप देखें, और आप देखें ये बंदा इस वक्त खुल के बिल्कुल अपने कपड़े फाड़ के ये बाहर आ गया कि ये कादियानियों का फ्रंट मैन है ये। जी जी बिल्कुल इसने कोई कसर छोड़ी नहीं इसने। जी जी बिल्कुल ऐसा ही। ये चीज है। अच्छा मेरी ना ये इस मौजू के ऊपर ये जो काज़मी के नहीं जो टीम वाले बैठे हुए 1 घंटा तकरीबन इनमें मैं सर खपाता रहा हूँ, सिर्फ इनसे एक ही मुतालबा करता रहा हूँ कि यार ये जो आपके टीचर ने ये रसाला ये जो सर्च पेपर शाया किया है, इसमें ये फरमा रहे हैं कि ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी साहब कह रहे हैं किसी मरीद को कि तू पढ़ चिश्ती रसूल अल्लाह। मैं कहा अहले सुन्नत की एक किताब बता दें, उसका नाम बता दें, नाम बता दें। मैं क्या किताब का मैं खुद ढूंढ लूँगा। कहते जी सबा सनाबल का मैंने स्कैन लगा दिया। मैं क्या वहाँ पर तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती से बात मंसूब की जा रही है, यहाँ तो ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार का की रहमतुल्लाह अलैह है ही नहीं है। फिर कहते जी नहीं नहीं ख्वाजा नहीं, आपको साहब। गलती लग गई है अदील भाई, जी अदील भाई आपको गलती लग गई है। सबा सनाबल के अंदर जो है ना जी वो सॉरी सर।
शेख यूसुफ कितने की। नंबर वीडियोस कब मैंने ये आज अपलोड की का आज सुबह की थी मैंने अपलोड ना मुर्तजा भाई, आज सुबह अपलोड की थी मैंने। अच्छा शेख यूसुफ चिश्ती मैं जी। क्या बात कर रहा था, हाँ शेख यूसुफ चिश्ती का नाम वहाँ पे लिखा हुआ है, वहाँ पे ख्वाजा मोइनुद्दीन का नाम नहीं लिखा हुआ। वो अब आप फायदे से- देखें, अब आप देखिए मज़े की बात, आप देखिए मज़े की बात ये है कि जिस किताब का रेफरेंस उन्होंने दिया है ना, जी। उन्होंने उसी किताब का रेफरेंस दिया है जिस किताब के अंदर चिश्ती रसूलुल्लाह लिखा हुआ है, जी लेकिन वहाँ पे नाम जो है वो यूसुफ जो है वो लिखा हुआ है जिन्होंने कलमा पढ़वाया है। जी जी ठीक है जी, और जिस किताब का हवाला दिया जा रहा है उस किताब के अंदर नाम ख्वाजा मोइनुद्दीन का लिखा हुआ है, और जहाँ पे मिर्जा जूनियर ने रेफरेंस लिखा है वहाँ पे ख्वाजा मुख्तियारुद्दीन काकी का नाम लिखा हुआ है। जी। अब इन तीनों में से कौन सा बंदा है जिसने कलमा पढ़वाया है, ये बता दें हमें। मैं इनसे हमें बता देना। एक घंटा मैंने सर खपाई जी। किया है और मैंने इनके मुंह से निकलवाया है कि जिन्होंने झूठ जी। मंसूब किया उन्होंने भी लानत कहते जी जी लानत। ऐसे ही है। फिर मैंने ये बिल्कुल हवाला ऐसे लिखा ही तो मेरे से लानत हाँ डाल जी। दो मैं कहा वो फिर हाँ उन्होंने जी। बड़ा भाग देखें तोड़ जी, किया है। देखें जी हर बात का ना होता क्या है, ये खुद इसके मुंह से ये बात निकली है कि देखें मिर्जा कादियानी 100 दफ़ा ये कहता रहे कि नहीं मैंने यानी कि कहता है 500-600 साल के बाद अगर वो बंदा ये कहता है कि जनाब मिर्जा कादियानी ने तो कलमा पढ़वाया ही नहीं अपने नाम का, तो कहता है मैं हुस्ने ज़न रखते हुए तो उसको क्या मैं रज़ी अल्लाह कह दूंगा या उसको मैं जनाब सही मान लूंगा। कहता नहीं, उसका जवाब ये है कि उसके जो मानने वाले हैं वो उसको नबी मानते हैं। तो मैंने फिर इससे कहा, मैंने फिर पूछा कल वाली बराड़ में, मैंने कहा कि हमें ये बताओ कि कौन सा ऐसा सुन्नी है, देवबंदी है या बरेलवी है जो कि चिश्ती रसूलुल्लाह कलमे को दुरुस्त मानता है, या किसी ने चिश्ती रसूलुल्लाह को दुरुस्त माना हो या अपनी किसी किताब में लिखा हो कि चिश्ती रसूलुल्लाह कलमा पढ़वाना दुरुस्त अमल जी। है। हमें दिखाओ, एक किताब दिखाओ, एक हवाला दो इस तरह का। आला हजरत का हमारे पास देखिए जी, आला हजरत जो हैं वो अहले सुन्नत के नज़दीक जो हैं वो एक अच्छी हैसियत रखते हैं, हर बंदा उनको मानता है। ठीक है जी, चाहे वो किसी भी सिलसिले से ताल्लुक रखने वाला है, चाहे वो नक्शबंदी है, चाहे सोहरावर्दी है, करते हैं जी, चाहे सब- कादरी है। सब ठीक है जी, मोहब्बत करते हैं जी। तमाम जो है वो उनकी इज्जत करते हैं और उनकी बात की अहमियत है। ठीक है ना जी, उन्होंने अपनी किताब में इन रिसालों का नाम लिख के उन्होंने बाकायदा तौर पे नीचे लिखा है कि ये किताबें बुजुर्गान दीन की तरफ मंसूब है, इन किताबों की कोई असल नहीं है। अगर आपके पास असल है इसकी, अगर आपके पास की कोई सनद है तो वो सनद आप पेश कर दें। जी जी ठीक है जी, सनद पेश कर दें। और फिर एक बात उन्होंने और लिखी है, अब ये सारी बातें इल्मी हैं, ये सारी बातें इल्मी हैं। अब आप मुझे बताएं कि मौलाना रूम फरमाते हैं, मौलाना रूम फरमाते हैं कि मैं एक दलील के साथ 40 जो उलमा है ना उनको मैं खामोश करवा सकता हूँ, लेकिन 40 दलीलों के साथ मैं कि जाहिल को जो है ना वो मैं नहीं शिकस्त दे सकता। जी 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 बिल्कुल ऐसा बिल्कुल ऐसा। अब आप किसी बंदे को ये मसल असूल हदीस में से अगर आप बताएंगे बात तो वो तो जाहिल है। जी जी अब जैसे कि मैंने एक बंदे से कहा, मैंने कहा यार इमाम बुखारी ने राजियों के खिलाफ ये फतवा दिया हुआ है कि मैं इस्लाम में से उनके लिए कोई हिस्सा नहीं मैं देखता, इमाम बुखारी का ये फतवा है। तो आगे से पता क्या कहता है, कहता है वो ये अपने बाबे अपने पास रखो, अपने बाबों के फतवे अपने पास रखो। अब ये इनका लेवल है कि इनके लिए कोई बात हुज्जत नहीं है। जो मिर्जा जूनियर जेलमी ने कह देना ना, इन्होंने उसको नबी की तरह दर्जा दे दिया है, नबी का दर्जा दे दिया है। यानी जो बात उसने कही है वो बिल्कुल 100% कुरान हदीस है। लेकिन अगर किसी मुतकद्दिमीन में से मुताखिरीन में से अगर किसी ने को बात की है ना, वो इनके लिए हुज्जत नहीं है। अब देखिए फ्रॉड क्या दे रहा है, कह रहा है मैं हम मनहज अहले सुन्नत के ऊपर हैं, लेकिन वैसे मैं अहले सुन्नत नहीं कहलवाना चाहता। मैं उल्लू के पट्टे, तो अहले सुन्नत का मनहज जो है वो किसने वजह किया है? हाँ हाँ अहले सुन्नत का मनहज जो है वो किसने वजह किया है, किसने बनाया वो मनहज? वो मनहज अहले सुन्नत ने बनाया ना। इमाम बुखारी अहले सुन्नत थे, इमाम मुस्लिम अहले सुन्नत थे, इमाम शाफी अहले सुन्नत थे, इमाम अबू हनीफा अहले सुन्नत थे, ताबईन तबा ताबईन सारे अहले सुन्नत थे। तो वो अहले सुन्नत नहीं है, तूने तो ऐलान कर दिया कि तू खारजी है, तू तेरा इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, तूने खुद ऐलान कर दिया। तूने कहा मैं अहले सुन्नत कहलवाना पसंद नहीं करता, इट मीन्स कि तेरा अहले सुन्नत के साथ, मुसलमानों की जमात के साथ तेरा कोई ताल्लुक नहीं है। जी ये बात हम नहीं कह रहे, ये तूने खुद अपनी जुबान से तूने कही है। अहले सुन्नत का नाम तो सिर्फ लोगों को दजल देने के लिए इस्तेमाल करता है मिर्जा इंजीनियर। अगर मेरी आवाज़ तेरे तक पहुंच जाए तो ये अहले सुन्नत का नाम सिर्फ दजल देने के लिए, मासूम बच्चों को बेवकूफ़ बनाने के लिए तो इस्तेमाल करता है।
تو خود اس چیز کا اقرار کر چکا کہ میرا اہل سنت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے اور میں اہل سنت کہلوانا پسند نہیں کرتا. یہ مفتی فضل ہمدرد کو تو نے انٹرویو دیتے ہوئے یہ بات تو نے کہی ہے. مفتی فضل ہمدرد جو ہے اس کو تو نے انٹرویو دیتے ہوئے تو نے یہ بات خود تو نے کہی ہے کہ میں اپنے آپ کو اہل سنت کہلوانا پسند نہیں کرتا. ٹھیک ہے, تو پھر تو کیسے کہہ سکتا ہے کہ بھئی ہم وہ ہیں جی جنہوں نے رسول اللہ کا کلمہ پڑھا ہے اور ہم ہیں جناب جو رسول اللہ کے ساتھ جوڑتے ہیں اور صحابہ کے ساتھ جوڑتے ہیں. تو نے تو صحابہ کے ساتھ اختلاف کر دیا. صحابہ کرام کی جو جماعت تھی وہ تو اہل سنت جماعت تھی. تو یہ چیز ہے, یہ جو ہے نا یہ ہمارے پاس دلائل ہیں. اگر کوئی بندہ ہے مرزا جونیئر جیلمی کا اگر ماننے والا ہے کوئی, یا اس کا کوئی اسٹوڈنٹ صحابی امتی کوئی ہے تو اوپر آئے, آ کے ہم سے دلائل سے بات کرے. بالکل. ان میں حسن بھائی دم خم نہیں ہے واللہ. پہلے میں سمجھتا تھا کہ وہ ایک نعرہ جیسے ان کا سلوگن ہے نا, میں ہوں مسلم علمی کتابی. مطلب پہلے سے مراد آج سے تقریباً کوئی 10 مہینے یا 1 سال پہلے میں کہا یار کوئی ہوگی ان میں کوئی نہ کوئی علمی کتابی باتیں ہوں گی. یہ میں نے ان میں 1 سال تجربہ کرنے کے بعد میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ ان سے زیادہ بہتر تعویلیں, ان سے زیادہ بہتر خوبصورتی سے جھوٹ مرزئی بولتے ہیں. یقین مانے حالانکہ ان کا کوئی سر پیر نہیں ہوتا جو باتیں کر رہے ہوتے ہیں, لیکن وہ ریپریزنٹیشن ان سے زیادہ بہتر کر لیتے ہیں. یہ میرا تجربہ ہوا ہے. نیچے سے کوئی ساتھی آنا چاہے تو آ جائے. کوئی علمی ان پہ بات نہیں ہے, ذرا سی ان کے سامنے دلائل رکھ دو گالیاں دینے لگ جاتے ہیں. بابے شاہ کوئی نہیں تو فلاں دے فلوں یہ تو وہ. بات ہو رہی ہوگی امام بخاری پہ, بزرگان دین پہ لے جائیں گے. یہ پرسوں کی بات ہے, ایک وہ جو شیخ عبد القادر جیلانی کو معاذ اللہ برا بلا کہہ رہا تھا, جو اس سے میری پرسوں بات ہو رہی, امام بخاری پہ بات ہو رہی ہے, وہ شفاعت والی حدیث پہ بات ہو رہی ہے, تو بابیوں پہ آ گیا جی. میں کہا یار گل بخاری شریف پہ ہو رہی ہے, تو کدھر بات کو لے گیا جی. KHR السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دیکھیں اپنا اللہ آپ کا بھلا کرے. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. ویسے وہ جو ہے میرا نا دل جو ہے نا جی ਨਾ ਹੀ ਜੇਲਮੀ ਦੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹਿਣ ਸੇ ਮੰਨਦਾ ਹੈ. ਤੇ ਤਸਵੀਰ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਲਿਆ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਰਿਜ਼ਵੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਇਮਾਮ ਅਸ਼ਰੀ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਹੈ, ਤੇ ਨਾ ਹੀ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ. ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਬਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਬਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਵੱਲਾਹੁ ਆਲਮ. نہیں بابا کوئی نہیں, تجھ ٹینشن نہ لو. ਨਹੀਂ ਨਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਮੈਂ ਬੜੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰਨਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੂੰ ਬੜਾ ਹੀ ਗਲੈਮਰਾਈਜ਼ ਕਰਕੇ ਆਪਣੀ ਉਹ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ. ਆਤਫ ਮੀਆਂ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ ਆਤਫ ਮੀਆਂ ਨੂੰ ਕੌਣ ਮਸ਼ੀਰੇ ਖਜ਼ਾਨਾ ਲਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ? ਜ਼ਰਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿਓ. جی جی بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, لگانا ਨਹੀਂ چاہ رہے ਨਹੀਂ ਦੱਸੋ ਨਾ ਸਰ, ਆਤਫ ਮੀਆਂ ਨੂੰ ਮਸ਼ੀਰੇ ਅਬੂ ਹਸਨ ਬੇਦਰ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ, ਉਹ ਕੁਛ ਛਾਨੀ ਲਾਣ ਦਿਓ, ਅੱਲਾ ਤੇ ਬੰਦਿਓ. ہیں. کر لینے دے بات ہے, کر لینے دے. جی جی ਆਤਫ ਮੀਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਤਕਰੀਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰਾ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਜ਼ਰਾ. جی جی آپ صحیح کہہ رہے ہیں, کہہ رہا ہے اس نے دیے ہوئے ہیں, بیانات دیے ہوئے ہیں. تو پھر اس بندے کو جو بندہ قادیانیوں کا حامی ہو ہیں جی, آپ ادھر بیٹھ کے مرزا جیلمی کے خلاف باتیں کر رہے ہیں, جو قادیانیوں کا حامی ہے اور گارنٹی کے ساتھ حامی ہے. محترم اپنے اعتبار دیکھیں سارے بھائی مل کے کہ ہم کر رہے ہیں ختم نبوت کا کام, اور کامیاب ہم ان لوگوں کو کر رہے ہیں جو ختم نبوت کے واقعی مخالف ہیں. السلام علیکم بھائی, کدھر سیاسی باتیں سٹارٹ کر لی ہیں یار. تو جی بھائی سیاست دین سے علیحدہ تو بتائیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیاست نہیں کی, صحابہ کرام نے سیاست نہیں کی. نہیں تو HR بھائی دیکھیں نہیں, گزارش. ابھی جو ٹاپک لے نہیں کے ابھی چل رہے ہیں نہیں, اسی پہ یہی بات تو کروں. ہماری اچھا ہے نا, ناکامی کا باعث ہے کہ آپ لوگ جو ہے نا پوری بات نہیں سنتے, نہ کرنے دیتے ہیں. اچھا کریں کریں. ایک منٹ راجا وہ چھڑ دیو سر, تسی ہر بندہ جڑا ہے نا اپنا لا کے بیٹھے ہے کہ کسی طریقے نال میری گل سنی جائے, لیکن دین اسلام سے تسی لوگ کوئی بندہ کم نہیں کرتے, چاہے وہ جیڑی مرضی براڑ تے بیٹھے نے. وہ مرزا جیلمی تے منن والے مینوں ایک گل دسو, انہوں تسی کیوں غلط کہندے ہو؟ اسی گلوں اسی انہوں غلط کہنے ہاں کہ وہ بالکل سیم عقائد جو مرزا قادیانی دے نے وہ پیش کر رہے ہیں. اور جہے بندے نوں سیاسی طور تے مضبوط کر رہے ہیں وہ اتنے آ کے انہاں لوکاں دا حمایتی ہوندا ہے, اپنی تقریراں چ حامی, اتنے آ کے جدوں پاور چاہندے نے ادوں حامی, انہاں دے سینارے مارن دے. یہ جناب ہے منافقت ساڈے چ بہت زیادہ بھری ہوئی, انتہا تو زیادہ. جی گلاں آپ کی بڑیاں یہی چپ چیزیں والیاں ہوتی ہیں لیکن جس کی وجہ حقیقت سے لوگ مبنی نے انجوائے سر. کرتے ہیں.
बोले राजा भाई आपने क्या कहना है, क्या KHR भाई आपसे करते हैं? मैं आपसे ਜੀ मैं ਜਿਸ पहले ਤਰ੍ਹਾਂ ब्रॉड में आया था लेकिन वो पता ਦੂਸਰੇ नहीं ਸੁੱਟ बंद ਛੱਡਦੇ हो ਨੇ गई थी। ਬਰਾਡ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸੁੱਟ ਦਿਓ। नहीं नहीं, मैं ये नहीं कह रहा छोड़ दो, ये कह रहा हूँ ये पहले ये एक के इंजीनियर के चार तो भाई किसी है को ना, बात कर लें। यकीन जाने ऐसे लोगों की चीखें सुन सुन के ना फिर ये लोग खुश अच्छा होते हैं राजा कि भाई देखो कोई यार बात इनको जख्म करनी है पहुंचे या हुए हैं। बड़के ही मारनी है? पीटीआई वाले और जेएलमी वाले, आप पता नहीं पीटीआई वाले जुल्म करें वो हम भूल जाएं, नून वाले राजा भाई बात आ गई जुल्म यार। करें मुसलमानों के ऊपर वो भूल जाएं। आपको अच्छा मैं हटा देता आपको हूँ किसने भाई, बोला मैं मैं हटा पीटीआई का हूँ? देता हूँ, मैं पोस्ट हटा देता हूँ, आप नाराज ना हो, मुझे ये जी राजा नहीं, सही से बिल्कुल बात करनी अदील भाई, एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान से बात करना, नाराज होना लाजमी है। मैं अगर आप मेरी तस्हीह नहीं करेंगे, आप मेरी हामियां मुझे नहीं बताएंगे तो कौन बताएगा? है। जी ठीक है बस। आप इतना अच्छा काम कर रहे हैं, मतलब ये है कि मैं अल्लाह का शुक्र अदा किया है कि आज दो तीन बंदे ऐसे आए हैं जिन्होंने अपनी बरात शुरू की है। जनाब अली दूसरी बरात के ऊपर जाएं, अपने दोस्त हैं वो भी जो मतलब ये है कि जिधर मुफ्ती साहब अभी बैठे हुए थे, इतना अच्छा वो काम करते हैं, लेकिन उनमें मिर्जा जेलमी के मानने वाले बैठे हुए हैं, कासम, पप्पू मलक और दो तीन और बंदे बैठते हैं उधर, वो उमर इज़म वाला। विराट को उन्होंने हाईजैक किया हुआ है, लेकिन आमिर भाई जो है ना वो बात इसलिए नहीं करते क्योंकि उनके मसले के करीब करीब की बातें करते हैं। बाकी मुसलमानों की मजबूरी होती है कि दीन को सीखने के लिए रद्द कादियानी के ऊपर कोई काम हो रहा है, उसके ऊपर कुछ चंद बातें सुनने के लिए उधर जाके बैठते हैं। और आप जो है आप यार अच्छा भाई आप इतने गुस्से में क्यों हो? पहले ये बताओ, आप किससे लड़ के आए हो, कोई खाना नहीं मिला, आप गुस्से में क्यों हो? प्यार से बात क्यों नहीं कर रहे? ये दीन की मोहब्बत है जनाब। गुस्सा इसलिए है कि दिल सर जमीर जी साहब बड़ा अच्छा हमारे काम दीन करते की हैं। मोहब्बत, जो मेरी बात ग्लैमराइज सुने, इमरान खान को ये ऐसे कर रहे यही हैं हमारे जैसे दीन की इमरान खूबसूरती खान है ने कि हम दीन लोग इस पे बात इस्लाम करने का बड़ा काम किया है। किसने इसलिए बोला गुस्सा है? है जनाब। 27 बंदे शहीद हुए थे मस्जिद रहमतुल्लाह आलमीन से लेके वजीराबाद तक, उन भाइयों का गुस्सा है, अच्छा मैं खाना हटा नहीं देता मिला। हूँ इसे, तो मैं अभी यहाँ पोस्ट पर वो भाई को जाऊंगा, सुन आप रहे हैं मेरी आपकी जवाब बात? देंगे नहीं। नहीं, अदील मैं हटा जमीर साहब देता ने लगाई हुई है जनाब अपनी हूँ, मैं डीपी के हटा ऊपर, देता मैंने इन्हें हूँ फ्रेंड किया हुआ है। मैं हटा देता हूँ यार, तो मैंने राजा सही से बात कर लेने दो प्लीज, मैं हटा देता हूँ। अच्छा राजा जी साहब राजा साहब साहब का आप, रोटी नहीं मिली। राजा साहब आपने अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्हम्दुलिल्लाह रसूलुल्लाह सल्लम के तुफैल इतनी रोटी है कि आप सोच भी नहीं सकते। जज़ाक अल्लाह, माशाल्लाह, हाँ ये जी, तो नहीं बहुत अच्छी जज़ाक बात अल्लाह, है। मैं आपकी वही कह जज़ाक रहा हूँ अल्लाह मुझे नहीं ना चाहिए। बंदे को। और यार ਤੁਹਾਡਾ भाई तू नरम बात तो रवैया ही सुन ਤੇ ले, ਬੇੜਾ मैं ਗਰਕ वही ਕਰ कह ਛੜਿਆ रहा ਫੜ हूँ ਕੇ कि ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦਿਓ। हेलो KHR भाई तू भाई बात करने के देता कि चार नहीं? भी वो ना नरम रवैया, मनोदरा रोटी नहीं मिली, बड़ी पर्सनल आपको बातें आ गई हैं। कासम भाई नु ले लो, ओ उत्ते भाई कासम भाई मैं ये थले कासम भाई, मुहावरा है कि देखो, कासम भाई को ले मैंने रहे हैं आपसे पूछा अपना गुस्से में क्यों हो? अदील भाई। खाना वो नहीं खाया, इसलिए अच्छा वो मेरी सब बात टायर सुनो, हुए, आप अच्छा गुस्से में मेरी समझ नहीं बात आ क्यों रहे। हो? बस वो बात ये पूछी दीन अच्छा साहब आपसे। राजा इमरान खान को बड़ा साहब ग्लैमराइज कर रहे राजा हैं, साहब बड़ा वो उसने दीन का काम राजा किया है। साहब राजा साहब ये हमारे भाई हैं, KHR भाई और दिल भाई भी हम आपस में भाई हैं, इस वजह से वो एक दूसरे के साथ गुफ्तगू कर रहे हैं, आप बीच में क्यों बात कर रहे हैं राजा साहब? जी उन्होंने कह बिल्कुल, दिया ना वो अदील भाई ने कि मैं बिल्कुल मैं अपनी भाई समझ रहा प्रोफाइल हूँ से वो अदील भाई हटा को। रहा हूँ मैं, तो वो कह रहे हैं कि मैं हटा रहा हूँ, तो बात खत्म होगी बस, अब एंड कर दें, अब मेरा जुनून पे आ जाए आप। उन्होंने कहा मैंने हटा दिया मैंने। जी जज़ाक अल्लाह, अल्लाह इन्हें खुश रखे। जी आप मिर्जा जेलमी की मंजी ठोके, अभी तो जी राजा भाई बद आप अकीदा इनकी बद हवाला मजलूम की दे मंजी रहे ठोके, हम आपके साथ हैं, अल्लाह के हुक्म के साथ आपके साथ हैं। हैं चारों बोलर वीडियो, और राजा भाई आवाज आ रही है? क्या चार भाई, मैं आप अगर चुप कर रहे हैं तो मैं कुछ बात करूं? करे करे करे। पता है क्या, मैंने तो ना तो मैंने आपको ये बोला है मैं पीटीआई का हूँ, ना मैंने बोला है मैं इंजीनियर का स्टूडेंट हूँ, ऐसी मैंने कोई बात बोली नहीं है। आपने मैं दूसरी ब्रॉड देख रहा था, वहाँ पर आप बात कर रहे थे कि इंजीनियर ने बोला कि मिनी खुदा और साथ पता नहीं कोई एक दो बातें और भी थी। तो आपको किसी भाई ने आगे बोला था कि हम लोग लॉजिक पे बात करते हैं, लॉजिक की बात की थी कि जैसे बंदा कहता है यार तू दुनिया में अच्छे काम कर ले, आखिरत में बस अपनी मर्ज़ी चलेगी, तो इस तरीके से तो आपने उसको लॉजिक में आगे से कुछ बातें की थी। तो खैर वो बात मैं आपसे ये बात मैन करना चाहता हूँ कि देखो, एक इंजीनियर मिर्ज़ा है, उसने कितनी गलत बातें भी की हैं, मैंने सुनी है, कितनी मतलब बर्दाश्त नहीं होती, लेकिन फिर भी अब वो सामने है तो बंदा सुन लेता है। अब गाली दे के उसको कुछ करके उसको तो गाली पहुंचेगी नहीं, इसलिए बंदा दिल में ही बुरा जान सकता है कि यार क्या बकवास कर रहे हैं। ठीक है, मैं बिल्कुल देखें, मैं इंजीनियर का स्टूडेंट कुछ भी नहीं हूँ, लेकिन अगर कोई वीडियो उसकी अच्छी सामने आती है, किसी भी उलमा की आती है,
ایون کہ آپ کے مدنی چینل والوں کی بھی اگر کوئی ویڈیو آگے آ جاتی ہے نا, اچھی کوئی بات کریں تو وہ بھی سن لیتا ہوں. لیکن آپ لوگوں سے میرا سوال ہے کہ آپ انجینئر کے پیچھے کیوں پڑے رہے ہیں؟ آپ کو کوئی دوسرا مولوی نظر نہیں آتا, یا آپ کو دوسرے مولوی کا نام لے کے سپورٹ نہیں ملتی؟ ابھی آپ خاموشی سے سنیے گا. جی میں سن رہا ہوں. آپ کسی پہ اتنا بڑا الزام لگا دینا کہ فلاں بزرگوں نے فلاں اپنے اپنے نام کے کلمے پڑھائے ہیں, اور اگر انہوں نے نہ پڑھائے ہوں تو یہ لوٹتا ہے کفر اس کے اوپر یا نہیں لوٹتا؟ بالکل لوٹے گا. ٹھیک ہے, جب اس پہ کفر لوٹ گیا تو کافر ہو گیا نا. بالکل ہو گیا. اچھا, اس کی ایگزامپل آپ سن لیں. یہ میں نے مرزا محمد علی مرزا صاحب کا ایک ریسرچ پیپر لگایا ہوا ہے, یہ آپ کے سامنے ہے, نیچے اس کا نام بھی لکھا ہوا ہے. تیسرے پیج پہ محمد علی صاحب فرماتے ہیں, اکرم قادری صاحب کسی مرید کو کہہ رہے ہیں پڑھ میرے نالہ کلمہ, یہ چشتی رسول اللہ پڑھ. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. آپ نے راجہ بھائی سمپل جانا ہے گوگل پہ یا جو بھی اہل سنت کی کتابوں میں جائیں, یہ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی نے کہاں پہ یہ کہا ہے کہ جی فلانے تو چشتی رسول اللہ پڑھ, یہ حوالہ دینا ہے. اگر نہیں لکھا تو اس کا مطلب ایک تیسرا کلمہ بجال اہل سنت کے گلے میں فٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے, جسے دو پہلے لوگوں نے کیا ہوئے. ٹھیک ہے. سمجھ آئی بات کی, کیونکہ آلریڈی مطلب دو آپ کلمے نے تو دیکھی ہوگی نا, آپ کو یہ عبارت نہیں ملی کہیں لکھی ہوئی ہے, لائن کہیں بھی نہیں لکھی ملی نہیں ہے نا آپ کو؟ نہیں ہے. خواجہ نہیں ملی. قطب تو الدین مطلب اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب کیا ہے کہ اس بندے نے جھوٹ بولا ہے. جھوٹ بولا ہے, اسے منسوب کی ہے. اب ڈیفینیٹلی جب ہماری کتابوں میں ہاں, چیز نہیں ہے, جب ہماری کتابوں میں یہ چیز نہیں ہے جو محمد علی صاحب نے نہیں ہے. لکھا ہے, تو یہ اس نے اہل سنت کے اوپر ایک تیسرا کریکٹر, تیسرا کلمہ ایڈ کر دیا نا. دو تو ٹھیک ہے, آلریڈی ہیں. میں اب آپ کو چلیں ٹھیک ہے, میں اس بات کو ایگری کرتا ہوں آپ کے ساتھ کہ اگر میں نے نہیں دیکھا, میرا ابھی جو آپ نے سامنے لگائی ہوئی ہے نا جے بی جی, یہ بھی مطلب تھوڑی بلر ہے, نظر نہیں آ رہی. لیکن آپ کی بات ایگری ہے کہ اس نے غلط بات بولی ہے, یہ چیز کہیں لکھی ہوئی نہیں ہے, اس نے اپنی طرف سے بولی کفر ہے ہو تو گیا. ہاں بہت تو غلط کیا ہے, کفر کفر ہے ہو نا, گیا. ٹھیک کافر ہے, ہو گیا وہ ٹھیک جب وہ ہے, او کلمہ. سر ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, وہ ہاں کافر آگے ہو چلو. گیا, وہ دار ٹھیک اسلام ہے, سے خارج ہو گیا. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہے. آگے چلو. اچھا, اب میں میرا کیا سوال ہے آپ سے, میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ایک انجینئر نہیں ہے جس نے ایسی بےہودہ بات کی ہے, اچھا. ایک وہ نہیں ہے. اس کے علاوہ بھی کتنے, جس طرح یہ آپ نے منی گوڈ والی بات کی ہے نا, یہ ایک اور بھی عالم ہے کوئی, وہ جو کہہ رہے تھے ہم حدیثیں پڑھتے رہے تاکہ گمراہ ہو جائیں, بولیں اعوذ باللہ, ایسے انہوں نے کچھ بات کی تھی. انہوں نے بھی بولا تھا کہ اچھا سب کو چھوٹی چھوٹی خدائیاں راجہ جنت میں صاحب, مل جائیں گی. راجہ صاحب, جی راجہ صاحب, جی جی. دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ نے خود تحقیق کی ہے کہ خدائی کا مطلب اور منی گاڈ کا مطلب جو ہے وہ کیا ہوتا ہے, آپ نے خود تحقیق کی ہے؟ نہیں, میں نے اس بات بھی تحقیق نہیں کی. تو پھر آپ کیوں کہہ رہے ہیں, آپ اس کی طرفداری کیوں کر رہے ہیں کہ فلاں مولوی نے جو ہے وہ کیا ہے کہ چھوٹیاں چھوٹیاں خدائیاں ہوں گی, تو اس کے اوپر بھی فتویٰ لگتا ہے؟ آپ کو جب مطلب ہی نہیں پتا کہ میں خدائی نے کا کب کیا بولا, مطلب ہے. میں نے کب بولا فتویٰ لگتا ہے, میں نے کب بولا فتویٰ لگتا یار ہے؟ آپ ابھی اس کا نام کیوں لیا, پھر آپ نے نام کیوں لیا, آپ نے میں پھر نے اس آپ کا کو نام صرف کیوں لیا؟ بتایا ہے کہ آپ ایک, میری بات سنیں, آپ لوگ ایک انجینئر کے صرف کے پیچھے کیوں پڑے ہوئے, کوئی دوسرا بندہ آپ کو نظر کیوں نہیں آتا؟ آپ نے انہوں مفتی صاحب کا نام لیا ہے نا محترم, وہ آپ نے کیوں لیا ہے آپ نے نام, یہ میں آپ سے پوچھ رہا ہوں, کیوں لیا مجھے آپ نے نام, نام ان کا؟ میری بات سنیں, مجھے نام آتا ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے, لیکن میں نے آپ کو بتایا کہ میں نے سنا تھا کہ ایک مولوی نے یہ بات, ایک عالم تھے پتہ نہیں جو بھی تھے, اس نے ایک بات کی اشارتاً آپ تھی. نے اشارتاً آپ نے ان کا نام لیا ہے نا, اگر آپ نے ان کا نام یعنی کہ اچھا, ان کا نام اگر آپ نہیں کو یاد پتا ہے تو لیکن بتائیں, آپ میں نے, بولتا ہوں. میں وہی کہہ رہا ہوں نا, آپ نے ان کا نام, آپ کہہ رہے ہیں نہیں میں نے کب نام لیا ہے بھائی, آپ نے کس لیے نام لیا ہے؟ اس لیے نام لیا ہے نا کہ انہوں نے بھی کفر کیا ہے, جیسے مرزا انجینئر نے کفر کیا ہے ایسی کفر انہوں نے کیا ہے, حالانکہ انہوں نے منی گاڈ کا وہاں پہ تذکرہ کیا ہی نہیں. انہوں نے تو بات کی ہے خدائی کی. خدائی کسے کہتے ہیں, خدائی کسے کہتے ہیں بتائیں ذرا. بتائیں آپ بتائیں, میں سن رہا ہوں, آپ کی بات سن رہا ہوں, بتائیں آپ بھائی جان ڈفرینس آپ بتائیں بتائیں منی نا, گاڈ اور آپ خدائی میں. بتائیں, آپ نے یہ آپ نے کیوں, آپ نے تحقیق نہیں کی, آپ کو اللہ تعالیٰ کی ذات نے نہیں عقل دی یار آپ کو کہ آپ اب تحقیق میری کرتے بات آپ؟ سنیں, نہیں میری جی بات سنیں, آپ لوگوں کو ایک انجینئر کے ساتھ پھر دوسرا بندہ آپ کیوں لوگوں نہیں کو ملا, مجھے یار, پہلے پھر بتائیں. آپ لوگوں کو, پھر آپ آپ کا لوگوں پہ مسلک آ کیا گئے ہے, آپ پہلے بتائیں, آپ بریلوی ہیں؟ بھائی جان, آپ پھر آپ لوگوں پہ آ گئے آپ اب آپ بریلوی بریلوی پہ ہیں؟ آ گئے, اب آپ بتائیں بریلوی تو پہ آ صحیح. گئے.
नहीं यार मैं मैं फिर ना आपको आपसे बताऊंगा सवाल ना क्या कर रहा हूँ, आप आगे जनाब आपका मसला क्या है, आप या फलाना क्या है, यार ढिमकाना क्या है। फिर वो एक आपसे लड़के मैंने ने ये पहले पूछा भी ये यार बात आपका की माइक थी, बंद करें, एक लड़के आपका ने माइक के असल में ना शोर आ रहा है, आपके माइक की तरफ से ना शोर आ रहा है, पीछे से बैकग्राउंड शोर आ रहा है, आप बात करके अपना माइक बंद कर दिया करें राजा साहब, अब बात करके भाई माइक अपना बंद कर दिया करें राजा साहब। हाँ जी, बात ये है कि खुदाई का मतलब, यार फिर आपने माइक खोल लिया यार, भाईजान आपकी तरफ से बहुत ज्यादा शोर है पीछे से। हाँ जी, खुदाई जो है वो उनका जो उससे मुराद मिनी गॉड है, ये आप दुनिया की किसी डिक्शनरी में से भी ये नहीं निकाल सकते आप। खुदाई जो है वो और चीज है। ये जितनी भी अल्लाह की मखलूक है ना, अल्लाह की जो खल्क है, जैसे कि इंसान है, चिंद परिंद हैं, ये जमीन है, आसमान है, ये अल्लाह की खुदाई है। वहां पे जन्नत के अंदर जो आपकी जो जागीर होगी ना, वो आपकी मलकियत जो है, उस मलकियत को उन्होंने खुदाई कहा है। खुदाई का मतलब मिनी गार्ड नहीं होता, या खुदाई का मतलब खुदा होना नहीं होता। आपको जब उर्दू जुबान आती नहीं है, आप जनाब उसको डिफेंड करने के लिए मिर्जा जूनियर जेलमी ने वो वीडियो चला दी कि देखे जी फलां मुफ्ती ने भी तो खुदाई कहा है ना। खुदाई का मतलब मिनी गार्ड होता है? बताएं कौन सी डिक्शनरी के अंदर खुदाई का मतलब मिनी गार्ड होता है, बताएं, हमारे सामने लेके आए। अभी हम खोलते हैं यहाँ पे, जिस नहीं डिक्शनरी आप का जो आप नाम आप लेते हैं, मेरी बात हम वो सुने, डिक्शनरी आप का नाम मेरी अभी बात अभी सुन यहाँ पे लें खोल लेते हैं भाई, यहाँ पे। आओ जी भाई, बताएं, थोड़ा बताएं, थोड़ा सा बताएं। अब मेरी बात सुन लें। मैंने जी उस बंदे की बात की है कि उस बंदे ने ये बात की है, मैंने इधर आगे पहले ही बताया कि मैं कोई इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का फॉलोअर नहीं हूँ, ना ही उसका स्टूडेंट हूँ, ठीक है। बात तो लेकिन आप मैंने वही क्या, कर आप रहे हैं लोग ना, एक बंदे के बात पीछे तो आप पड़ के, मिर्जा इंजीनियर की कर अब रहे हैं मेरी ना। बात सुन लें, आपने उस बंदे के आगे डेफिनेशन क्यों लगाई है? भाई उस जन बंदे आप के आगे किसी बंदे डेफिनेशन की आपने खुद कुफरिया लगाई बात है ना, रखें कि उसने हमारे खुदा सामने, की हम खुदाई उसका बोली है। रद्द करेंगे, कोई भी हो। आप करें किसी बंदे की बात करें जिस बंदे ने कुफरिया बात की हो, हम उसका रद्द करेंगे, क्यों नहीं करेंगे रद्द हम? हमको मुनाफिक है हम कोई? लाएं यहाँ पे किसी बंदे की बात लेके आए कि भाई ये इस बंदे ने कुफरिया बात की, अगर हम नहीं उसका रद्द करेंगे तो हमारी बात करें आप। हम बरेलवी हैं ना, बरेलवी मसलक से हम ताल्लुक रखते हैं ना, आपको पता नहीं इस चीज़ का कि हम बरेलवी मसलक से हम ताल्लुक रखते हैं, ठीक है जी। आप बताएं, अच्छा, आप हमारी को बरेली बात मसले किस से तरह के ताल्लुक़ सामने रखते लेके हैं? आए आप? जी जी जी, यार अच्छा, आपको वो एक बोले। बगदादी साहब हैं, पता है आपको? वो थोड़ा सा ऊंचा बोलते हैं जो, जी जी वो अपनी जी जी। तकरीरों में कैसे कैसे अल्फाज इस्तेमाल करते हैं कि वो लोग तो बंदे की अल्लाह ताला से डायरेक्ट बातें करवा रहे होते हैं अच्छा, सुने जरा मेरी कि बात, सुन अल्लाह ले ताला जरा। ने फरमाया, जी जी सुन अल्लाह ले, ताला ने सुन ले फरमाया जरा कि बात। ये हो जाएगा, बंदे ने आप कहा मेरी या बात अल्लाह ये सुनेंगे हो आप? जाएगा। तो आप बताएं, आप मेरी बात इंसान और सुनेंगे? आदमी अल्लाह बात कैसे कर सकते हैं? जी अब आप जी, मेरी मैं बात सवाल तो सुनेंगे कि या मुकम्मल होने नहीं? देना। भाई आपका सवाल आ गया ना, सुनाए आपने सुनाए। बगदादी साहब का नाम लिया है ना, अब सुन ले मेरी बात। हाँ हाँ हाँ, अभी उनने बंद अब्दुल करें ना कादिर यार, जिलानी माइक आपकी रहमतुल्लाह अलैह तरफ और से अल्लाह शोर ताला है की यार। बात कराई है, उसका जवाब बताएं। अब भैया यार तुम आपका सवाल तो शोर है पूरा सुन पीछे लो से। ना। मैं अभी इधर मेरी तरफ अजान हो रही है, 2 मिनट मुझे दे। अच्छा, मेरा ख्याल है राजा साहब, अब आपने मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को काफर तो करार दे दिया। अब इसके बाद मेरा नहीं ख्याल कि आपका कोई अब सवाल है, क्योंकि हमारा टॉपिक ये था, जो आप लोगों का एक फेवरेट होता है ना, चिश्ती रसूल अल्लाह, तो वो आपको जवाब मिल गया है। अब इसके बाद आप जो मर्जी करते रहें, जो कुफर आपने हमारे ऊपर लगाने की कोशिश की है, अब ये उलट आप लोगों पे पड़ रहा है। फ़हीम भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम अदील भाई, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, लॉन्ग टाइम नो सी। जी, आप भी काफ़ी देर से गायब ही हैं, मैंने आज ही देखा है आपको। नहीं, मैं तो वो आता रहता हूँ। अच्छा अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह। और सब ठीक ठाक है? अस्सलाम अल्हम्दुलिल्लाह। वालेकुम शानी भाई, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम फ़हीम भाई और बाकी तमाम दोस्त, खैरियत से हैं आप? तबीयत ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह। चलो अच्छा, माशाल्लाह। और सब खैर वाफियत है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह का, आप बताएं। गुड गुड, बड़ा ही शुक्र है रब ताला का, सोनी गुजर रही है ये वन। माशाल्लाह। फ़हीम भाई, कलाम सुनाएंगे फिर? सुना देता हूँ जी। सुबहान अल्लाह।
सुना दें फिर। जी ठीक है, मैं सुना देता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। जो इश्क़ मोहम्मद का तलबगार नहीं है, जो इश्क़ मोहम्मद का, जो इश्क़ मोहम्मद का तलबगार नहीं है, हरगिज़ वो बशर साहिबे किरदार नहीं है, जो इश्क़ मोहम्मद का सौदा है दिलों का यहाँ, चेहरे ना सवारो, ये शहर नबी मिस्र का बाजार नहीं है, जो इश्क़ मोहम्मद का। और हमको तो क़यामत में बचा लेंगे मोहम्मद। अरे वो लोग डरे जिनका मददगार नहीं है, जो इश्क़ मोहम्मद का। वो कल्ब तो होता है तारीख़ी की मानिंद, वो कल्ब तो होता है तारीख़ी की मानिंद, जो कल्ब अली के लिए बीमार नहीं है, जो इश्क़ मोहम्मद का। जज़ाकल्लाह। सुभान अल्लाह जी, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह माशाल्लाह, सलामत आपने बड़ा प्यारा बंद दिखा है। वाह जी वाह, माशाल्लाह जी, फैमिली साहब कमाल। अल्लाह ਤੁਹਾਡਾ ਚਿਹਰਾ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਸੁਭਾਨ माशाल्लाह।
جی حسن بھائی آپ موجود ہیں؟ آپ کچھ گفتگو کر رہے تھے. اصل میں نا میری طرف ادھر نا اذانیں ہو رہی ہیں جمیل عادل بھائی. ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا، صحیح ہے. شانی بھائی بڑے عرصے بعد آپ نظر آئے ہیں. آپ تو بلکہ نیچے ہی نظر، آپ ہمیشہ نیچے ہی ہوتے ہیں. شانی بھائی بھی لگ رہے سو گئے. اصل میں سنائیں. آج کل ماحول آپ کو پتہ ہے کیا چل رہا ہے، تو بندے کا دل نہیں کرتا کہیں پہ بھی جوائن کرنے کو نا. ہاں زندگی بھر کے شکوے گلے تھے بہت، وقت اتنا کہاں تھا کہ دہراتے ہم، ایک ہچکی میں کہہ ڈالی سب داستاں، ہم نے قصے کو یوں مختصر کر لیا. جی نیچے فہیم بھائی آپ سے بندہ پوچھ رہا ہے آپ مسلمان ہو یا احمدی ہو؟ کو میں دونوں ہی ہیں. ارے یہ بھائی جاننے والے ہیں اپنے کافی دیر سے، اوے بھی خبردار ایسے جی، کسی نے سوال کر رہے ہیں. خبردار کسی نے مرزیہ نو احمدی بولے، احمدی اسی ہیں. الحمدللہ. ہاں آپ کا سوال ہی غلط ہے. کیا نام ہے آپ کا؟ راج راک جان. آپ پوچھا مسلمان ہو یا مرزئی ہو؟ اب اس پہ آپ کو کیا بندہ جواب دیا، مسلمان ہو یا احمدی؟ تو بھائی کافی دیر سے ایکٹیو ہیں ٹک ٹاک پہ، تو آپ کو سے سوال کرنے چاہیے. اصل میں وہ آپ کو دیکھتے نہیں ہیں نا ان کے مرزیوں کے اگینسٹ کوئی گفتگو کر دے. اب ان کو کیسے سمجھائیں گے؟ فہیم بھائی تو انہیں سلام کرنا بھی گوارا نہیں کرتے. فہیم بھائی کا کلیئر فتویٰ ہے، مرزیوں سے بات کرنے سے اچھا بہتر ہے بندہ گٹر میں چھلانگ لگا دے. بالکل. انہوں نے تو سیدھا ہی فتویٰ دیا ہوا ہے، اور یہ فتویٰ صرف انہی پہ لاگو ہوتا ہے. میں کہا یہ فتویٰ صرف میرے لیے ہے. بالکل. یہ ڈیل بھائی آپ نے جو کافی دیر پہلے باتیں کر دی تھی وہ آج پروف ہو رہی ہیں آپ کی باتیں. واللہ یہ مرزوئی تو مجھے ٹک ٹاک پہ آگے پتہ چلا ہے. ان سے پہلے یہ جو آج لڑائیاں ہو رہی ہیں نا، یہ بڑا عرصہ پہلے ہم لڑائیاں دیکھ چکے ہیں. ہاں یہ ساری چیزیں ہم جو سے نا، اب کیا کرے یار، بندہ بات کرتا ہے تب بھی بندہ وہ کیا بات کرے. اب بندہ، بالکل صحیح بات. میں تو ان کے ساتھ ایک دفعہ حسینی صاحب کی براڈ پہ اتفاق ہوا تھا، جب نیا مرزیوں کے اگینسٹ یعنی کہ میں گفتگو شروع کی ہے. تو اس وقت جناب والا میں فیورٹ 49 سے میری ڈیبیٹ چل رہی تھی، جس میں مرزا وہ اپنے آپ کو مسیح وہ کہا تھا کہ جس امت جس عیسیٰ کا انتظار کر رہی ہے وہ میں ہوں. اس پہ گفتگو چل رہی تھی. تو 3 گھنٹے 3.5 گھنٹے چلی. یہ اچانک نیچے سے آئی، اس کی باتیں بڑی عجیب لگی. میں خاموشی سے اس کو سنتا رہا. میں نے 10 منٹ سنا. اس کے بعد میں نے کہا یار آپ بھی مرزئی ہو؟ سیدھے ہی میں نے ایسے کہا. اس نے مجھے ڈائریکٹ نہیں کہا کہ میں ہوں یا نہیں ہوں. آگے سے اس کو فیورٹ 49 کو کہتا ہے یار دیکھو مسلمان یہ قادیانیوں سے کتنی نفرت کرتے ہیں. تو اس نے اس انداز سے بات کی نا کہ یہ تاثر دے میرے پہ، یہ تاثر رہ گیا کہ یہ بھی مرزئی ہے. میں وہاں سے نکل آیا، میں لیو کر دیا. تو اس کے بعد پھر میں خواہ کو 4-5 منٹ شاید ہم اپنی براڈ بھی چلاتے رہے ہیں، یاد ہوگا آپ کو. آواز آ رہی ہے میری؟ لگتا ہے جی کوئی جی نہیں. آواز آ رہی ہے آپ کی آ رہی ہاں ہے. ہاں میری جی آواز جی آ رہی ہے آپ کو؟ السلام جی علیکم جی عدیل اب آ بھائی. رہی ہے. جی جی عدیل بھائی میری آواز ٹھیک آ رہی ہے؟ ہاں جی اب آ رہی ہے جی شانی جی بھائی. شامی بھائی. عدیل بھائی جب آپ کی انٹری تھی آپ کا ایک اور بھی استاد تھا، 2 گھنٹے آپ نے بڑا اس کا سر کھایا ہوا ہے، یاد ہے؟ ایک اور استاد دجال تھا کے میرا. ٹاپک پہ، دجال کے ٹاپک پہ بڑی بڑی دیر وہ کری. تو تو دجال وہ بھی تو پڑھیا ہوندا سی استاد نادر ڈبے تیرا یار، یاد ہی کہ نہیں؟ شانی بڑا بھائی وہ دجال، ڈبیٹ کے بڑا پوائنٹ آف ویو سمجھتا سے سی. نہیں ہو. نہیں نہیں تو جی جی سمجھتا تھا. ہاں جی دجال ہاں جی. سمجھاؤ جی. نادر 2-2 2.5 گھنٹے. اچھا آپ شروع سے مجھے فالو کر رہے ہیں اس کا مطلب.
شروع میں نا ان کی براڈوں پہ جا کے خاموشی سے بیٹھ جانا، یار اے دجال سمجھاؤ، یار اے یاجوج ماجوج دے بارے سمجھاؤ، اے دجال دے کھوتے دے بارے سمجھاؤ، اے دجال دے جڑا کھوتا مرزا صاحب ٹرین کہندے رہے ہیں، حدیثاں تے ایسا کوئی نہیں لکھا۔ میں کہا مرزا صاحب ٹرین کہتے رہے ہیں، ابھی آپ کے جو موجودہ خلیفہ ہیں وہ جہاز کو خود دجال کا گدھا کہہ رہے ہیں۔ میں کہا مرزا صاحب کی مانے یا آپ کے موجودہ خلیفہ کی مانے؟ بڑے وہ بھی کیا زبردست دن ہوتے تھے۔ تو پھر ایسا ایسا نا فہیم بھائی مجھے پتہ چلا کہ یہ جو ہے نا ان کا یہ مطلب سوچ و بچار ہے۔ میں کہو انہاں نال تے ساڈا بہنا بندا ہی نہیں۔ میں تو سیدھا ہی کہا ہے، میں کہا انہاں نال نہیں ساڈا بہنا بندا۔ سوری یار کال آ گئی تھی میری، سوری مجھے جی معاف جی کر دینا، کال آ گئی تھی۔ اس سے ہاں جنرلی آج کا ٹاپک کیا چل رہا تھا آپ کا؟ شانی بھائی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی شانی بھائی۔ میں کہ نادر سے بڑا تو نے سمجھا ہے دجال کا؟ ہاں جی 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 بڑا کلیئر ہو گیا میرا۔ ہاں کلیئر ہو گیا نا، اور نہ پوچھیے آگے تو نہ پوچھیے۔ نادر نہیں ویسے اب ادھر ہم ہی انہیں رہتا بتاتے ہیں، اور یا تینوں دسیے دجال کی کون ہے۔ اب تو ہم سیدھا ہی کہتے ہیں کون دجال ہے، کاڑا نشانیاں بھی دجال، بتاتے ہیں۔ کاڑا دجال، ہاں کانا دجال، 30 جھوٹے دجال آئیں گے، ان میں سے ایک یہ بھی ہے۔ یہ بھی ایسے ہی بالکل۔ حق ہے جو سونے نبی نے کہہ دی نا بات صلی اللہ علیہ وسلم، وہی ہے حق ہے، سچ ہے۔ بے شک بے شک جی بے شک۔ پرسوں بھی ان سے ایک ٹاپک پہ بات ہو رہی تھی، یہ سارے ملک جاہل جو ہے وہ عوان ملک جاہل، اور ایک ناصر جو جاہل ہے، یہ سارے جاہل ہی ہیں زیادہ تر۔ تو یہ 1122 جاہل بیٹھا ہوا، اور پھر انہیں بعد میں وہ کالو گستاخ آ گیا۔ تو بات یہ ہو رہی تھی خاتم النبیین سے مراد ہے کہ نبوت کا جو دروازہ ہے وہ بند ہو گیا نا۔ طلعہ صاحب کہتے ہیں کہ نہیں جی وہ ایک آیت جو ہے رسول آویں تو ان کی اطاعت کرنا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ رسول آئیں گے تو رسول آئیں گے اور آتے ہیں آتے رہیں گے وغیرہ وغیرہ۔ میں کہا چلو پھر میں نے اے دسو، میں کہا طلعہ صاحب آپ کو اس آیت کا نہ متن سمجھ میں آئے گا نہ شان نزول سمجھ میں آئے گا۔ میں آپ سے اسٹریٹ فارورڈ بات کرتا ہوں کہ آج کے دور میں یہ زاہد ہے جو جرمنی میں بیٹھا ہوا ہے، اس نے نبوت کا اور رسالت کا دعویٰ کیا ہوا ہے، اس کو رسول مانتے ہو؟ اس آیت کی روشنی میں کہتا ہے جی کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ مانو یا نہ مانو لیکن آویں گے۔ ناصر کہتا ہے جی کہ پھر ساتھ ہی ناصر نے مائک بٹا ہے، کہتے ہیں اب وہی رسول یا نبی اس کو ہم مانیں گے جو مرزا صاحب کی اطاعت میں ہوگا۔ میں کیا یار زاہد تو مرزا صاحب کو اچھے لفظوں میں جانتا ہے، وہ کہتا ہے میں اس کو نبی رسول مانتا ہوں، تو اس کا مطلب اس نے اگر مرزا صاحب کو مان لیا تو اس کی اطاعت میں ہے۔ پھر ساتھ ہی کہتا ہے پینتھا بدلا، کہتا ہے جی نہیں جو مرزا صاحب کی نسل میں سے ہوگا نا وہ رسول نبی ہوگا۔ میں کہا اس کا مطلب آپ یہ اقرار کر رہے ہیں کہ جو موجودہ خلیفہ ہیں وہ اس کو آپ رسول اور نبی مانتے ہیں۔ وہ گھبرا گیا، اس نے کہا یار یہ تو، پھر وہ خیر ماحول خراب ہو گیا۔ لیکن میں وہ آپ کی بات مجھے یاد آ گئی جو آپ نے کہا نا الحمدللہ سونے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا سچ فرمایا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو بات کی ہے نا کہ انا خاتم النبی لا نبی بعدی، اس میں مسلمان کلیئر ہو جاتا ہے، اس میں مسلمان کسی بھی چکر میں جھنجھٹ میں پڑتا ہی نہیں ہے۔ یہ جو پھر اس کے بعد ماشاءاللہ جو آگے اماموں جو اہل سنت کے امام ہے، امام اعظم ابو حنیفہ نے فتویٰ دے دیا، انہوں نے کہا بھی کسی دلیل مانگنا بھی بندہ کفر میں چلے جاتا ہے، کسی جھوٹے مطلب بات ہی ختم ہوگی۔ صحیح ہے، انہوں نے اسی حدیث کی روشنی میں یہ بات کی ہے۔ الحمدللہ ہم کلیئر ہیں کہ یار بس نبی علیہ السلام آخری نبی۔ اب یہ جو پینچر لگانے کی کوشش کرتے ہیں نا کہ عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، وہ رسول ہیں، وہ نبی ہیں، اچھا یہاں بھی یہ دجل کرتے ہیں، یہ لوگوں کو یہ نہیں بتاتے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے والے رسول اور نبی ہیں۔ ٹھیک ہے، اب اس کی مثال ویسے جن کو تھوڑا بہت بھی اگر ڈاؤٹ ہو، میں اپنی طرف سے ایک سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں۔ اب جیسے میں بڑا ہوں اپنے گھر میں اس وقت باہر کی کنٹری میں آ گیا، میرے سے ایک چھوٹا میرا بھائی ہے، مثال ہے وہ 10 سال چھوٹا ہے یا 20 سال چھوٹا ہے یا 30 سال چھوٹا ہے، ٹھیک ہے۔ اب میں اسے 20 سال نہیں ملتا یا 30 سال ملاقات نہیں کرتا،
میرا تو وہ بھائی آخری اپنے والدین کی آخری اولاد ہے، آخری بچہ ہے. میں 30 سال بعد اگر میں چلے بھی جاتا ہوں نا، میرا بھائی پھر بھی آخری اولاد ہی رہتا ہے. میرے جانے سے کوئی یہ نہیں ہو جائے گا معاذ اللہ میں آخری اولاد ہو جاؤں گا. میں پہلی اولاد ہی رہوں گا، اور میرا جو چھوٹا بھائی ہے وہ آخری اولاد ہی رہے گا اپنے والدین کی. اتنا سا فارمولہ ہے. جو مرضی ٹینکچر لگاتے ہیں اچھا عیسیٰ علیہ السلام آ جائیں گے، پھر لا نبی آبادی کا کیا ہوگا؟ بھائی وہ پیدا ہو رہے ہیں، وہ تو آلریڈی رسول اور نبی ہیں. مطلب یہ اس طرح یہ لوگ دجل کرتے ہیں. اچھا اب اس کو جٹلانا بڑا ایزی ہوتا مسلمانوں کے لیے. اگر قرآن شریف میں اس چیز کی اللہ پاک نے ہمیں نہ بتایا ہوتا تو ہمارے لیے زیادہ آسان تھا. لیکن اللہ نے خود بتا دیا کہ ہر جتنے بھی کتابی ہیں، جو اہل کتاب ہیں، وہ آپ کی وفات سے پہلے آپ پر ضرور ایمان لے کے آئیں گے. اور یہ لفظ قرآن میں بڑا واضح ہے کہ ضرور ایمان لے کے آئیں گے. اس کا مطلب ہے اس وقت کے دور میں انسانوں کے پاس دو ہی راستے ہوں گے، یا عیسیٰ علیہ السلام پہ ایمان لانا ہے، یا پھر آپ جو سے ان کے ہاتھوں سے آپ نے قتل ہونا ہے. دو ہی راستے ہیں. کیونکہ اگر آپ نہیں مان لاؤ گے تو آپ عیسیٰ علیہ السلام کا انکار کر رہے ہو. اللہ کہہ رہا ہے کہ ہر کتابی آپ پہ ایمان ضرور لائے گا، ضرور دل ضرور لے کے آئے گا. تو نہیں لائے گا تو وہ کافر ہو جائے گا اور وہ پھڑک جائے گا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے، یہ اس طرح دجل کرتے ہیں. وہ جی آئے یا پیدا ہو آئے، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ وہ آپ جتنی مرضی ان کو دلیل دے دو جی، جو مرضی کر لو. جو ان کو جو ان کا خلیفہ ہے دوم جو ہے، ان کو جو لٹریچر گندا دے گیا ہے نا، یہ اس سے ٹس اور مس نہیں ہونے لگے. آپ جو مرضی کر لیں. جی کوئی بات کرنا چاہ رہا ہے؟ فہیم بھائی؟ جی جی بالکل صحیح بات کی ہے آپ نے. بقایا جو آپ بات کر رہے تھے نا کہ آپ نے جو باتیں کر دی ہیں، اصل بات یہ نا، ہم نے اپنے بڑوں کا لٹریچر پڑھا ہوا ہے اور ہم نے لٹریچر سمجھ کے پڑھا ہے. ماشاء اللہ. مطلب یہ نہیں کہ بس ٹھیک ہے، آبزرو بھی کیا ہے. انہیں میں بیچ میں گئے بھی ہیں، ان لوگوں کے اندر گئے ہیں. میں ان کا نام نہیں لوں گا، لیکن آپ سمجھ رہے ہیں میں کہاں سے بول رہا ہوں. ان ساروں کے اندر سے میں ہو کے آیا ہوں. میں ان کی ایک ایک عادتوں کو سے واقف ہوں. میں تو آپ کو یہاں پہ ایسے ایسے حوالے دکھا دوں گا کہ انہی کے بڑے، وہ جو آپ سمجھ رہے ہو نا، انہی کے بڑوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو وفات شدہ مانا ہوا ہے. عبارتیں موجود ہیں میرے پاس، حوالے موجود ہیں. انہی کے بڑے. مرزا قادیانی نے یہ کہاں سے آئیڈیا لیا ہے؟ کبھی سوچا ہے آپ نے؟ انہی کے بڑوں نے. معراج کے منکر ان کے بڑے رہے ہیں جسمانی طور پہ. جو مرزا قادیانی کہتا رہا ہے کہ نہیں جی یہ ایک مطلب وہ خواب تھا، انہی کے بڑے یہ باتیں کرتے رہے کہ نہیں جی جسمانی جو سا نہیں ہوا وہ خواب میں تھا یا روح گئی ہے. پھر ایک اور عالم صاحب اٹھا، انہوں نے کہا روح گئی تھی، جسم مبارک زمین پہ ہی تھا. یہ سارے مرزا قادیانی نے عقیدے ہی نا انہی سکے سے لیے ہوئے ہیں. بس بات وہی ہے. اب ہم کیا یار کسی بات کرتے ہیں تو پھر وہ فرقہ واری اتنا ہو جائے، اپنے لوگ پھر پریشان ہو جاتے ہیں، یار یہ کیسی باتیں کر رہا ہے. نہیں حق بات ہے، وہ بیان کرنی چاہیے تاکہ لوگوں تک پہنچے. کم از کم اپنے لوگوں کو تو ان چیزوں سے اویئر ہونا چاہیے. فہیم بھائی دیکھیں، ایسے میں جتنا مرضی بولتا رہوں اس کا فائدہ کوئی نہیں ہے. کوئی میدان لگے، اکھاڑا لگے، نیوٹرل پلیٹ فارم ہو، یہ لوگ آ جائیں پھر بات ہوگی. پھر پتہ لگے گا مرزا قادیانی کو لانچ کرنے والے کون لوگ ہیں، یا مرزا قادیانی کن لوگوں کے عقائد سے متاثر تھا. اب بالکل. ایسے میں بتاتا رہوں گا، کوئی فائدہ نہیں ہے اس کا. پھر اس پہ میدان میں آئے نا، کھل کے میدان میں آئے، ہمارے بڑوں کی باتیں رکھیں، اپنے بڑوں کی باتیں رکھیں، پھر پتہ فیصلہ سننے دیکھنے والے کریں گے کہ ہاں بھی مرزا قادیانی کو لانچ کرنے والے کون لوگ ہیں. بالکل اس کے بچپن کے دوست بھی گنوائے جائیں گے نا پھر. اور اس کے علاوہ بھی چھوڑ دیں، وہ بچپن کے دوست ہو یہ وہ تو چھوڑ دینا آپ اس کو. اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہیں. آئیں میدان میں بات کر لیتے ہیں. ان سے قابو نہیں ہو رہا تھا مرزا قادیانی. مرزا قادیانی بہت ہی انتہا کا شاطر دجال تھا، یہ یاد رکھیے گا. اس کو یہ بے قابو ہو گیا تھا ان لوگوں سے واللہ یہ بے قابو ہو گیا تھا، قابو میں ہی نہیں آ رہا تھا.
क्योंकि जब सॉरी ये यार हथ हौला ही रख, किधर काबू नहीं हो गया? उदो भी चित्र पहनने से दिल्ली मराज रहे तो इतने याद नहीं भजया, हर जगह से भागा है, थोड़ा हाथ हौला रख तू क्या मैं समझ रहा है? उस वक्त सानी भाई चित्रौल मैं नहीं बता हुई इसकी, सानी भाई उस मैं वक्त ही बता कुफर के फतवे लग गए थे जी जी दोस्त, जी जी असल मैं उस अपने वक्त बात कुफर के में, फतवे लग गए थे क्या? अगर आप मेरी बात मुकम्मल करने सुने ना तो फिर आपको मज़ा आएगा। ये जो अकायद बता रहे हैं ना ईसा अलैहिस्सलाम को लेके, मिराज को लेके, क्योंकि ज़्यादा हमें तकलीफ इसी पे होती है ना, वैसे तो नबूवत पे भी है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन जिस चीज़ों पे तकलीफ होती है ये दो चीज़ें, इनमें दो चीज़ें भी मौजूद है। ये दो चीज़ों का इनकार सिर्फ मिर्ज़ा कादियानी ने नहीं किया हुआ, इससे पहले भी जो अपने आप को मुसलमान कह रहे हैं ये लोगों की बातें मौजूद है यार मेरे पास, मैं इधर लगा दूं तो आपके यार ये कौन लोग हैं। और सर ना सैयद अहमद खान। नहीं वो तो जो लेग वो उसका तो सोच ही अलग हो गई थी ना, बिल्कुल। लेकिन वो बाई बर्थ तो उसी घर में से, मतलब उसी घर में से था। सोचो विचार सारे उसको जो पीछे वालदैन से मिले हैं वो उन्हीं लोगों में से मिले हैं। ठीक है, ये जब इनको पकड़ते थे ना ये मिर्ज़ा कादियानी उनके हवाले उनके आगे कर देता, भाई ਤੁਹਾਡੇ भी अकीदे है। जैसे आज के दौर में मरज़ई हमारे साथ कर रहे हैं, अच्छा ए देखो जी तुसी फलां मकतबा फिकर ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਡਿਆਂ ਨੇ ਇਹ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, अच्छा जी वो फलाने ਤੁਹਾਨੂੰ फलां मकतबा फिकर ने या वो अहले सुन्नत या बरेलविया ने, ये सेम हरकतें मिर्ज़ा कादियानी करता रहा है इन्हीं के साथ। वो बात तो आपकी बिल्कुल ठीक है, आप उस दिन ठीक कह रहे थे, मेरे ख्याल थोड़ा सा मैं मुझे भी याद आ रहा है उस प्लॉट पे मैं था, क्योंकि हज़रत ईसा से इस्लाम जिंदा हो या फौजशुदा हो तो उसे मिर्ज़ा कैसे सच्चा हो जाता है? हाँ जी, मिर्ज़ा कैसे नबी मान गया? हाँ जी, वो कहता है बता अपना पता है वाकई कैसे, मैं जी ऐसे ईसा इब्न मरियम बना, ऐसे होता है? तो वो दजल है, झूठ है, क्योंकि क़यामत तो आ सकती है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई किसी को नबूवत नहीं मिलेगी, कोई नबी नहीं बन सकता है, नबूवत खत्म हो गई है उन पे, आखिरी देखिए नबी है। शानी भाई जो ये ईसा चीजें में अलैहिस्सलाम है ना, जो जी ईसा अलैहिस्सलाम अल मसीह बने मरियम है, देखिए मुझे किसी के अकीदे का नहीं पता कि कौन क्या सोच रखता है क्या नहीं रखता, लेकिन मैं अपने मामले में बड़ा क्लियर हूँ कि ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में रसूल अल्लाह कहा है कि वो रसूल है, मतलब नबी से बड़ा ओहदा होता है रसूल का। ठीक है, अब वो नबी अलैहिस्सलाम से पहले के रसूल हैं, ये बात याद रखिएगा। मैंने अभी बड़ी ज़िंदा मिसाल दी है कि मैं बाहर की कंट्री में हूँ, मेरा एक छोटा भाई मेरे से 20 साल छोटा है मिसाल के तौर पे, या 15 साल छोटा है, वो मेरे वालिदैन की आखिरी बच्चा है। वो मैं 30 सालों बाद अपने घर जाता हूँ तो वो जाहिल ही होगा जो कहेगा नहीं यार ये जो 30 साल बाद है ना अब ये आखिरी बच्चा है अपने वालिदैन का, वो जाहिल ही होगा ना, ये नहीं होगा। पता नहीं आप लोगों को समझ आ रही है नहीं आ रही। भाई जी हमें जी तो बिल्कुल। क्लियर है, हमें तो बिल्कुल क्लियर है, क्योंकि आपको पता है ये हज़रत ईसा अलैहि सलाम का जो टॉपिक इनका फेवरेट होता है, ये इनका इमरजेंसी बटन है, ये आपको घुमाते हैं ये आते ईसा पे, फिर आज ही हज़रत ईसा अलैहि सलाम को आखिरी नबी मानते हैं, ये तो टोपी ड्रामा करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हज़रत ईसा अलैहि सलाम के बाकी भी तमाम अंबिया आ जाए ना तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिर में है, वो आखिरी नबी हैं, उनके खातमियत पे ये ये चीज़ को चीज मैं समझो, कह रहा हूँ। उनकी खातमियत पे फर्क नहीं आएगा, हाँ कभी जी, भी बेशक आ जाए, लेकिन वो नबूवत और रिसालत रसूल बंद होगी। हैं, वो रसूल नहीं है, उनसे नबूवत का मनसब ले लिया जाए या ना ले लिया जाए वो एक अलग बात है, लेकिन ये चीज़ कंफर्म है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी है। अब हमारा ये अकीदा है कि सारे भी आ जाए ना जो नबी अलैहि सलाम से पहले वाले हैं तो रसूल अल्लाह आखिरी नबी ही हैं। बेशक। एक हदीस भी है ना कि अगर मूसा भी, वो एक बड़ा मशहूर वाक़या, हालांकि थोड़ी सी ज़ईफ़ है, लेकिन चूँकि जब इस तरह मौजू मैच हो रही हो ना फिर ज़ईफ़, हमारे उलमा कराम यही बताते हैं कि ज़ईफ़ हदीस भी उसको सपोर्ट अगर कर रही हो ना तो उसको आप दलील के तौर पे ले सकते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी कि आपकी आपकी बारगाह में उमर फ़ारूक आए हैं और वो कोई तौरात के बारे में कहते हैं कि कुछ यहूदियों से मैंने ऐसा कुछ बातें लिखवाई हैं तो मैं मुताला करना चाह रहा हूँ वगैरह वगैरह, इस तरह बड़ी लंबी चौड़ी सी बात है। आपने उस वक्त ये अल्फाज फरमाए हैं कि
میری شریعت سب سے بہترین شریعت ہے، اور میری شریعت میں اگر موسیٰ علیہ السلام خود بھی آ جائے نا تو وہ بھی میری شریعت کے ہی تابع ہوں، یعنی کہ ان کی شریعت ختم ہو جائے گی اگر وہ نبی علیہ السلام کی شریعت میں آ جاتے ہیں، ان کا مطلب نزول ہو جاتا ہے، وہ ان کی آپ کی آمد ہو جائے موسیٰ علیہ السلام کی. یہ حدیث شریف کے الفاظ ہیں. تو اس سے ایک میسیج مل گیا کہ موسیٰ علیہ السلام ہو، عیسیٰ علیہ السلام ہو، یا کوئی بھی نبی ہو، رسول ہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر کوئی بھی آتا ہے نا تو اس کا مطلب یہی ہے کہ وہ پہلے والے ہی نبی ہے اور رسول ہے. اب مرزا قادیانی نے یہاں پہ ایک پینچر یہ لگایا ہے کہ نہ قدیمی آ سکتے اور نہ جدید کوئی آ سکتا ہے، نہ جدیدی آئے گا نہ قدیمی آئے گا. جدیدی والی بات تو سمجھ میں آتی ہے بھائی، قدیمی کہاں سے، آپ یہ فارمولہ کہاں سے لے کے؟ اللہ تو قرآن میں کہہ رہا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام جو سے ہے آپ کی وفات سے پہلے، یہ الفاظ ہیں قرآن مجید کے سورہ النساء کی ورس نمبر 159 پہ، کہ آپ کی وفات سے پہلے تمام کتابی آپ ایمان لے کے آئیں گے. مسلمان اور کرسچن، حالانکہ کرسچن میں بھی ہمیں اختلاف ہے، لیکن دل بڑا کر کے ہم کیا لیتے، چلو یار وہ بھی عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں. یہودیوں کا کیا کرنا ہے بھائی، وہ تو نہیں مانتے عیسیٰ علیہ السلام کو. تو صرف کہنے کا مقصد یہ ہے، اچھا حدیث میں یہ بات ہوتی نا تو چلو پھر بھی کوئی بندہ کہتا یار موضوع حدیث یہ وہ بات بوت گول مول کر کے بندہ اگنور کر دیتا بات کو، یا کوئی دلیل دیتا معاذ اللہ استغفر اللہ عیسیٰ علیہ السلام، میں نہیں مانتا جی عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے. قرآن مجید میں یہ بات آ گئی. پھر اس چیز کو ایک اور آیت سپورٹ کر رہی ہے سورہ الزخرف کی ورس نمبر 61، جہاں پہ اللہ فرما رہا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ اب یہ چیزیں آ رہی ہے، مسلمان پہ فرض ہو گیا یہ چیز ماننا. اب اس میں بظاہر تو مرزیوں کی لاجک کے حساب سے تو یہ چیزیں ٹکرا رہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک طرف سے خاتم النبیین ہے، ایک طرف سے عیسیٰ علیہ السلام آ رہے ہیں. مرزیوں کی لاجک کے حساب سے ہم کلیئر ہیں، کیونکہ ہم ان کو دنیاوی لاجک دیتے ہیں کہ بھائی اگر ایک شخص پہلے دنیا میں آیا ہے، وہ اگر 20-30 سال بعد اپنے آنے والے کو ملاقات کرتا ہے تو جو آخری میں آتا ہے وہ آخری ہوتا ہے یا اچھا مثال ایک اور بھی ہے، میں 30 سال بعد اپنے گھر جاتا ہوں، میرا جو والدین کا آخری بیٹا ہے یا بیٹی ہے وہ فوت ہو جاتا ہے، بیٹے کی مثال دیتے ہیں، وہ فوت ہو جاتا ہے. میں 30 سال بعد گھر جاتا ہوں تو ہر باشعور بندہ یہی کہے گا یار وہ جو بھائی چھوٹا فوت ہو گیا نا وہ تمہارے والدین کا وہ آخری بیٹا ہے، وہ آخری ہی ہے. مطلب اتنا سمپل ہے نا یہ سمجھنا، اتنا آسان ہے، مرزیوں کو سمجھ میں نہیں آتا. اور یہ دیکھیں پھر جو عدیل سے بھائی، یہ بھی ایک سوال ہے نا، چھوٹا سا سمپل ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نبوت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے ملی ہے یا بعد میں ملی؟ دیکھیں فہیم بھائی، نبوت نہیں، آپ کو رسالت ملی ہوئی ہے، یہ تھوڑا سا فرق بے شک بے جی شک یہ جانیے فرق. رسالت، عیسیٰ علیہ السلام نبی نہیں ہے، وہ رسول اللہ ہے، بے شک ٹھیک ہے، وہ رسول ہیں. شریعت ہیں وہ. جی ٹھیک ہے، ان کو ایک کتاب ملی ہے نا، الہامی کتاب، مقدس کتاب ملی ہے، انجیل، صحیح ہے، تو وہ رسول ہیں اور وہ پہلے والے ہیں. وہ خود قرآن مجید میں ان کے بارے میں آ رہا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اپنے بعد آنے والے ایک نبی کی پیشن گوئی کر رہے ہیں. جو سورہ صف کی آیت نمبر 6 ہے، جس میں المسیح ابن مریم کو اللہ نے رسول اللہ کہا ہے، اور آپ نے کہا کہ میں نے، یعنی کہ اپنی قوم کو کہتے ہیں کہ میرے بعد ایک نبی آئے گا جس کا نام احمد ہوگا، رسول آئے گا جس کا نام احمد ہوگا.